बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। दुनिया भर में जहाँ कोई एक भी पाकिस्तानी है वो हमारे लिए काबिल एहतराम और है हमारा छोटा पाकिस्तान। आज मैसेजिंग आप समझ लें कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं सारे दिन के शहर में एक्टिविटी के बाद मैं बैठा हूँ आके और मैं आपसे वो शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि वोट डालो और खान निकालो। कल वो दिन है जिसका बहुत 18 माह से ज़्यादा हो गए हैं, तकरीबन 20-21 माह होने वाले हैं, जिसका हम इंतज़ार कर रहे हैं, जिसके लिए इमरान खान ने अपनी 2 हुकूमतें तोड़ी थी कि लोगों को मौका मिले कि वो 5 साल के लिए ये फैसला करें कि चोरों डाकुओं और लुटेरों से वो निजात किस तरह से हासिल करते हैं और किस तरीके से वो अपनी गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं। उसका दिन आ गया। जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो आज 7 फरवरी है और चंद घंटे बाद 8 फरवरी शुरू हो जाएगा और वो सुबह तकरीबन 8 बजे से लेकर शाम तकरीबन 5 बजे तक ये आपके पास विंडो ऑफ टाइम है जिसके अंदर आप अपनी तकदीर बदलने के लिए बाहर निकल सकते हैं और फैसला कर सकते हैं। पहली बात मैंने कही, वोट डालो, इमरान निकालो। इसमें ये मिथ नहीं है, ये हकीकत है कि आप मैसिव वोट डालेंगे, गवर्नमेंट बदलेगी, इमरान खान बाहर आ जाएगा। नंबर 1। दूसरा ये कि इस वक्त ये ट्रेंडिंग में है इलेक्शन पाकिस्तान का सारी दुनिया के अंदर, और सारी दुनिया ये कह रही है कि बहुत बड़े पैमाने पे धांधली पहले की गई है, ज्यादती पहले की गई है, तशद्दुद पहले किया गया है, जबर किया गया है, जुल्म किया गया है, आइन तोड़ा गया है, कानून को वायलेट किया गया है। लेकिन अब तैयारी है दूसरे मरहले की। दूसरे मरहले के 2 हिस्से। पहला इसका हिस्सा ये है कि लोगों को ये कहा जाए कि आपके वोट डालने का कोई फायदा नहीं है। मैं अभी एक मेरे ताल्लुक वाले हैं, उनके वालिद साहब के बाद वालदा भी फौत हुई हैं, तो मैं वहां गया हुआ था, तो वहाँ सारे लोग यही बात कर रहे थे, मिक्स्ड, जो मैं आपको बताने लगा हूँ। इसके 3 हिस्से जो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहला हिस्सा ये, वोट डालने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए कि जिन्होंने गिनना है वो जीत जाएंगे। इसमें बिल्कुल भी नहीं आना। वो झांसा ये दे रहे हैं, इमरान खान की तवक्को, मेरी आपसे तवक्को, पाकिस्तान की आपसे तवक्को ये है कि हम 75 से 85% बाहर निकल के वोट डालें, और अगर खुदा न खास्ता वोट पड़े 33% या 38% और पीछे जो हमारे रिकॉर्ड है उनको भी हम बीट करके रिवर्स में चले जाएं, तो फिर वो कहेंगे कि लोग इमरान खान की कॉल पे बाहर नहीं निकले। इसलिए मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि आप सारे बाहर निकलें और वोट डालें। दिस इज नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 ये है कि वोट डालने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं फर्क पड़ेगा वोट डालने से? धांधली एक हद तक हो सकती है, 19-20 हो सकती है, लेकिन 10 से 20 नहीं की जा सकती। अगर की जाएगी तो उसका इस कदर शदीद रद्द अमल आएगा, जो खास तौर पे कुछ इलाके ऐसे में कोई इशारा नेगेटिव नहीं फेंकना चाहता इलेक्शन से पहले, लेकिन कल शाम को मैं इस वक्त फिर आपसे बात कर रहा हूँ और आपको बताऊंगा कि आज किस तरह का इलेक्शन हुआ। इसलिए ये याद रखिएगा, आपने हर हाल में बाहर निकलना है। तीसरी जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कल आप लड़ने के लिए नहीं जा रहे किसी से, कल आप किसी से बहस मुबाहिसे के लिए बिल्कुल भी नहीं जा रहे, कल आप किसी से तकरार करने के लिए बिल्कुल नहीं जा रहे। आप सीधा सीधा छोटा ग्रुप अपना बनाएं और अपनी फैमिली को लेके, जिनको कह सकते हैं उनको, अगर कोई बीमार है उसको, अगर कोई साहिब फराश है उसको, अगर कोई चलने फिरने के काबिल नहीं है तो जो मजबूरी माजूरी जिसकी भी है उसको भी लेके जाए। ये 3 बातें आप बहुत याद रखें, और फिर फेयरली जाके गुफ्तगू के बगैर, एंगेज किए बगैर और किसी तरह की भी कोई प्रोवोकेटिव हरकत उस पर मुतासर होने के बजाय आप फोकस रख के सीधा वोट डालें। जो पूछे किसको आपने वोट डालना है, आप कहें जी आइन कहता है कि वोट की सीक्रेसी रखनी है और प्राइवेसी रखनी है, इसलिए थैंक यू वेरी मच, और उसको जवाब देने की कोई जरूरत नहीं है। अब मैं अगला जो जिस चीज की तरफ आपको लेके जाना चाहता हूँ वो शार्क लिंक ऑफ पाकिस्तान है। शार्क लिंक ये है कि हमारा जो नेट है और हमारे जो सिस्टम्स हैं उनको डाउन किया जाता है। उसका नतीजा ये निकला कि बहुत खतरनाक नतीजा मुआशी तौर पे, कि कंपनियां छोड़ के जा रही हैं जो IT की थी। वो कहती हैं कि ये अजीब मुल्क है जिसमें हम फंस गए, कि जहां जब मर्जी किसी की होती है, पता लगता है कि हमारे बिलियंस का नुकसान कर दिया है किसी ने, कि पीछे से तार जाके खींच दिया, और कोई शार्क ऐसी है जाके समंदर के अंदर भी तार को वो मारती है दांत, और ये उससे भी मुतासर नहीं होना। मैसेज नहीं जा रहा, मैसेज नहीं आ रहा, कोई परवाह करने की जरूरत नहीं है। ASAP, as soon as possible, just leave your house, go to the polling station, find your polling booth and take your chit where you can write your number of the vote and poll it. It's so simple as I've said right now. उसके बाद 2 चीजें और बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो इंटरनेट शटडाउन है, ये शटडाउन की प्रैक्टिस आज हो रही है। मुझे गिला किया गया यहाँ से बिल्कुल अपने अजीजों के करीबी, कि किसी को कहें जी कि ये इधर नहीं आ रहा और इधर नहीं आ रहा। वो समझते हैं कि टावर में कोई नक्श आ गया। कोई नक्श नहीं आता। ये सारी रिहर्सल हो रही है कि कल किस तरह से किस वक्त हमने करना है, इसकी भी कोई परवाह नहीं करनी। जो इंटरनेट शटडाउन है इसकी भी कोई परवाह नहीं करनी आपने, और इसलिए परवाह नहीं करनी कि वोट है इमरान का, वोट है इमरान का। और इमरान का क्यों वोट है?
یہ کوئی ہم اس لیے نہیں کہتے کہ کوئی محبت کی وجہ سے صرف عمران خان کو ووٹ دیا جائے، بلکہ امید پاکستان کی، پاکستانیوں کی وہ ٹوٹ رہی ہے پاکستان کے معاشی سسٹم سے اور پاکستان کے فیوچر سے. اور اس کے 3 بڑے ڈینامینیٹرز ہیں. ایک یہ ہے کہ نوکریاں بند ہیں بالکل بھی، دوسرا اس کا ڈینامینیٹر یہ ہے مہنگائی آسمان سے اوپر چلی گئی ہے، اور تیسرا ڈینامینیٹر یہ ہے کہ برین ڈین ہو رہا ہے، لوگ باہر جا رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں. کیا کیا آپ کو مثالیں دی ہیں کہ ہر روز کوئی جاننے والا ملتا ہے، اور ایسے ایسے وکیل جن 30 سال وکالت ہوگی، 25 سال والے بھی، وہ بھی باہر جا رہے ہیں، اس لیے کہ پاکستان سے نا امیدی پھیل رہی ہے. اور نا امیدی ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ لوگوں کو ساتھ ڈب ٹیل کیا جائے، لنک کیا جائے، پالیسی میں ان کو شریک کیا جائے. یہ سب سے بڑی بات ہے. تو اس لیے ووٹ عمران کا ہے، آپ کے پاس امانت ہے قوم کی، اور یہ امانت آپ ڈیفینیٹلی جا کے باکس کے حوالے کیجئے احتیاط کے ساتھ سارے پروسیجر کو پورا کرنے کے بعد. I just wanted to take a minute and make a very personal request as a former law minister of Pakistan, as a parliamentarian formerly, and senior advocate of the Supreme Court of Pakistan, which equates in the West with the QC. My request is that there's every chance of shutting down of the Twitter in Pakistan, because it has already been happening whenever there was a big opposition rally or big opposition protest. So I request you to grant us for one day, 24 hours or maybe a little more, the Starlink, or make such arrangements which are very important to continue this service in Pakistan. Thank you. By Twitter I mean X. حبیب جالب کہہ گئے بڑا پرانا، سنیے. اٹھا رہا ہے جو فتنے میری زمینوں میں، وہ سانپ ہم نے ہی پالا ہے آستینوں میں. کہیں سے زہر کا تریاک ڈھونڈنا ہوگا جو پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے سینوں میں. یہ لوگ اس کو ہی جمہوریت سمجھتے ہیں، یہ لوگ اس کو ہی جمہوریت سمجھتے ہیں کہ اقتدار رہے ان کے جانشینوں میں. یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے، یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے. کھڑے رہو گے کہاں تک تماش بینوں میں. یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے، یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے. کھڑے رہو گے کہاں تک تماش بینوں میں، اٹھا رہا ہے جو فتنے میری زمینوں میں. اب میں کچھ عالمی اشارے ہیں انتخابات کے حوالے سے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے عمران خان یہاں اس کو کس طرح کی عدت کے مقدمے میں سزا دی گئی اور کس طرح سے پاکستان کی توہین کروائی گئی ہے، وہ میں آپ کے سامنے ایک پکچر شیئر کرنا چاہتا ہوں انگلش نیوز پیپر ڈیلی سے، کہ خواتین سڑک پہ ہیں، خواتین احتجاج کر رہی ہیں، اور عورتوں نے یہ کہا ہے کہ یہ عورتوں کو انسان سمجھو. یہ کس طرح کا ایک پراپرٹی سمجھ کے، آلو کا تم نے کوئی سودا سمجھ کے اس کو نکاح ہے اور جو شادی ہے اس کو تم نے ٹریٹ کیا. وہ جج کو کہہ رہے ہیں سارے لوگ، ایک ہی ہوگا. یہ ذرا پکچر دیکھ لیجیے. میں ایک اور جگہ آپ کو لے کے چلتا ہوں. یہ ہے کنسرنس اوور دی وائلنس اگینسٹ پولیٹیکل پارٹیز اینڈ کینڈیڈیٹس ahead of Pakistan's election. یہ اقوام متحدہ نے آواز اٹھا دیا ہے ہمارے انتخابات کے اندر. جو کچھ ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ، جو ہو رہا ہے تحریک انصاف کے ساتھ، جو ہو رہا ہے اس کے کینڈیڈیٹس کے ساتھ، جو ہو رہا ہے عوام کے ساتھ، جو ہو رہا ہے عورتوں کے ساتھ، جو ہو رہا ہے پاکستان کے ووٹرز کے ساتھ. یہ دوسری انٹرنیشنل بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. تیسرا جس پہ انٹرنیشنل کنسرن آ گیا، 4 ٹریلین 100 لاکھ کا 1 کروڑ ہوتا ہے، 100 کروڑ کا 1 ارب ہوتا ہے بلین. جو ٹریلین ہے کھرب، وہ 100 ارب کا ہوتا ہے. 4 ٹریلین قرض لیا ہے اندرونی طور پہ مختلف بینک کو. اس کو کہتے ہیں کمرشل لون. یہ تو مار دیا سب کو، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ بات اب نکلی ہے. کس نے لیا؟ یہ جو یہاں پہ لاڈلے بٹھائے گئے تھے 5، اب یہ جا رہے ہیں. ان کے دماغ سے ہم نکالیں اور یا شہباز شریف کو لگائیں گے پیٹ پھاڑنے کے بڑے ماہر ہیں کہ میں پیٹ پھاڑ کے فلانے کا نکالوں. یہ بھی نکالنا ذرا. یہ ظلم ہوا ہے اس عرصے میں 21 مہینے میں. اور وہ جہاں ان کو نوکریاں دی جا رہی ہیں بعد از ریٹائرمنٹ پینشن کے طور پہ، وہ علیحدہ ہے. اس پہ میں علیحدہ سے بات کروں گا. اگلی بات آپ سے شیئر کرتا ہوں عمران خان کی عالمی ریچ. دیکھیے یہاں کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ، قیدی نمبر 804 کے ساتھ، اور باہر کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ. آکسفورڈ یونیورسٹی کی چانسلرشپ کے لیے عمران خان کو وائلڈ کارڈ پہ نامنیٹ کیا گیا. یہ اندازہ لگائیے آپ کہ اس کی عالمی ریچ کیا، وہ چہرہ کون سا ہے پاکستان کے لیے، وہ کیا کر سکتا ہے، اور یہاں اس کے ساتھ سلوک کیسا ہے، یہاں اس کا راستہ کس طرح روکا جا رہا ہے، اور یہاں اس کو کس طرح سے قید تنہائی میں ڈالا گیا ہے. کل پھر بات کروں گا. لیکن جانے سے پہلے میں ریپیٹ کرتا ہوں پیغام. باہر نکلیے، آج تیاری کیجیے. شناختی کارڈ اوریجنل چاہیے ہوتا ہے، بے شک وہ ایکسپائرڈ والا ہو، بے شک پرانا ہو، بے شک نیا ہو، جو بھی ہو شناختی کارڈ آپ کا چلے گا.
اس لیے شناختی کارڈ اپنے پاس کے سنبھال کے رکھیے تاکہ کل صبح سویرے آپ کر سکیں ووٹ پول. کل پھر بات کروں گا. پاکستان پہ.